चौधरी यासीन साहब खरल उन्हां दे साहबजादे चौधरी अजहर जट साहब की शादी के पुरमसरत मौका ते इनकाद की गई है। अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए कराम पिंड के अंदर तशरीफ ले आए ने। सब तो पहले तो मैं जिहड़े भाई बाहर खड़े ने उन्होंने अगे रिक्वेस्ट करांगा कि मस्जिद के अंदर तशरीफ ले आओ ताकि प्रोग्राम का आगाज किया जाए। इंशाअल्लाह चंद ही मिनटों तक खतीब हजरात इंशाअल्लाह मस्जिद के अंदर तशरीफ ले आएंगे तो मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तलावत गुलाम पाक तो करना चाहना। तलावत गुलाम पाक के वास्ते दावत सुखन देना हाफिज शहजाद साहब। हाफिज शहजाद साहब को दावत सुखन देता हूँ कि माइक में तशरीफ ले आए और अल्लाह के कलाम से हमारे दिलों को नूर फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
صدق الله العظيم. जज़ाकमुल्लाह